अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। आज की चार अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे कि पंजाब तैयार हो जो हमारे पुलिस सनम के घर, हुकूमत परेशान, सिंध में पीटीआई के साथ क्या हुआ, जबकि बिलावल का अजीब नौयत का झूठ कैसा था। देखिए कि पंजाब वाले 22 सितंबर को जलसा करना जा रहे हैं। दूसरी जानिब नून लीग जो है वो इसको ख़तरा समझती है। वो कहते हैं ये बदतमीज़ लोग हैं और ये लाहौर में आएंगे, तकरीरें करेंगे तो बड़े हालात ख़राब होंगे। ऊपर से पंजाब में इनकी हुकूमत है और लाव लश्कर जो है वो पेशावर से भी लाना चाह रहे हैं। हालांकि ये जलसा अगर हो जाए तो ऐसी सूरत हाल में लाहौर से मकामी लोग भी बाहर निकल आएँ तो उनकी तादाद लाखों में हो सकती है। मगर हुकूमत लड़खड़ा चुकी है और उसने एक शख्स को आगे किया जिसका नाम मेरे ख्याल से नदीम है। तो उनको कहा गया कि भाईजान आप जाएं और अदालत में, हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त दें कि ये जलसा जो है वो नहीं होना चाहिए, ये इंतशार का बायस बनेगा। अब एनओसी मिलेगा नहीं मिलेगा, बाकुल पीटी आएगी कि एनओसी ना भी मिले तो हम उसके बावजूद जो है वो लाहौर में 22 सितंबर का जलसा करेंगे। गुज़श्ता रोज़ आपने देखा कि बड़े महज़ब आदमी जो लोगों को अखलाकियात का दर्स देते हैं, लोगों को पढ़ाते हैं, कभी उनकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ और जुमला ऐसा नहीं निकला जो बदतमीज़ी और बद अखलाकी के ज़ुमरे में आता हो। और उनका बड़ा सब्र है और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं और पाकिस्तान के बेहतरीन कानून दान हैं, मेरी मुराद सुलेमान अकरम राजा। उनके घर पे रेड किया गया, पुलिस वहाँ पे गई लेकिन उनको गिरफ़्तार ना किया गया। ये सारी चीज़ें इसलिए थीं कि उनके ऊपर थोड़ा सा प्रेशर डेवलप किया जाए और ज़दोकोब किया जाए, लोगों को डराया जाए। लेकिन डर और खौफ तो ख़त्म हो चुका। इससे ज़्यादा और डर और खौफ क्या हो सकता है कि इसी लाहौर के अंदर आप लोगों ने ज़िले शाह को मारा, लोग फिर भी बाहर निकले, यहाँ पेट्रोल बम चले, यहाँ क्या क्या नहीं हुआ, इसको मकबूजा वादी बना दिया गया जुमान पार्क को। लेकिन लोग पिछले दिनों से आप देख रहे हैं कि जब भी मौका मिलता है रैलीज निकालते हैं, लाहौर के अंदर लोग चार्ज हैं, सारी चीज़ें हैं। मगर ये जो तसादम होने का ख़तरा है, एक तरफ पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत और इंक्लूडेड इस्टेब्लिशमेंट जलसा नहीं करने देगी और दूसरी जानिब पीटीआई बाजिद है कि हम लाहौर में जलसा करेंगे। तो ये सूरत हाल कहाँ पहुँचेगी, अभी तक ये कहा नहीं जा सकता कि पीटीआई जो है वो इस बात की मुतहम्मल हो सकती है कि वो टकराव की तरफ जाए और एनओसी होने के बगैर जो है वो जलसा करने की कोशिश करे। वो उनके ऊपर एक नया 9 मई जो है वो थोप देंगे। इससे कबल 9 मई जो था वो कायद-ए-आज़म का घर, कोर कमांडर का हाउस और बाकी चीज़ें जो हैं वो उनके गले पड़ी हैं। और नून लीग तो ख़ुद इनसे चाहेगी कि लड़ाई और फसाद किया जाए ताकि मज़ीद कोशिश करके केसेस बनाए जाएँ और इनके बारे में साबित किया जाए कि ये ग्रोह जो है वो दहशत गर्द है और इस तरह से चीज़ें करते हैं। तो तहरीक इंसाफ को जलसों से रोकने के लिए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। शहरी मिर्ज़ा वाहिद ने नदीम सरवर के तवसत से दरख्वास्त दायर की है और मौक़िफ़ ये इख्तियार किया है कि नून लीग और पीटीआई सियासी मुखालिफ हैं और खून खराबे का शदीद ख़तरा है। और पीटीआई लीडर जो हैं वो नफ़रत अंगेज़ तकारीर करते हैं जिसके बाइस ख़तरा है कि उनके आने से लड़ाई झगड़ा होगा और लिहाजा इस जलसे को रोका जाए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहौर में जलसा रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो है वो दरख्वास्त दायर कर दी गई। फिर देखें कि सिंध के अंदर जो है वो पीटीआई के साथ क्या हुआ। और इस ज़िमन में एक हादसा पेश आया और ये एक बड़ा हादसा है कि जो अलीम आदिल शाह हैं, फायरिंग हुई, उनके जो ड्राइवर थे वो उनकी जान चली गई, आप उनको कह सकते हैं शहीद हुए। ग्राउंड के करीब से पीटीआई सिंध के सदर अलीम आदिल शेख के ड्राइवर की जो गोली लगने से जान गई है, उनकी लाश मिली है। और पुलिस के मुताबिक सुपर हाईवे पर होटल आगा हेल ग्राउंड के करीब फायरिंग का ये वाक़या पेश आया जिसमें एक शख्स जाँ बाक हुआ है और जिसकी शनाख्त शाहनवाज के नाम से हुई है। पुलिस के मुताबिक जो मकतूल है वो सुबह 4 बजे घर से निकला था और लाश सुबह 6:50 पर सड़क किनारे से मिली। शुबह है मकतूल को मुलजमान ने किसी और मकाम पर कत्ल किया और लाश सुपर हाईवे आगा हेल ग्राउंड के करीब जो है वो फेंक दी। मकतूल की लाश को कानूनी कार्रवाई के बायस जो है वो आबासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। शाहनवाज के अहलखाना का कहना है कि उसकी किसी के साथ कोई रंजिश नहीं थी, वो रोज़ाना ड्यूटी पर जाता और घर वापस आता था। आज सुबह 4 बजे के वक्त के करीब जो है वो ड्यूटी के लिए निकला था, लेकिन फिर हमें सुबह 7 बजे के वक्त शाहनवाज की लाश मिलने के बारे में इतला मिली है। ये लाश कौन गिराता है सबको पता है, ये बोरीबंद लाशें भी कौन गिराता था, MQM या कोई और, ये भी लोगों को सब पता है। ये कभी कभी राज खुलेंगे, सारी चीज़ें सामने आएंगी, ये खुद से ज़ुबान से बोलेंगे, इनकी ज़ुबान जो है वो हरकत में आएगी। तो ये क्या है, अलीम आदिल शेख को, पीटीआई को लोगों के अंदर खौफ दिलाना है, उनको कंट्रोल करना है। तो ये कोई आम बंदू ने इनको नहीं मारा, मंसूबा बना के प्लान करके मारा गया। और कितनी लाशें आपको चाहिए,
اور کتنا آپ لوگوں کو ڈراؤگے کہ جب آپ کو پتہ چل گیا کہ KPK کے اندر یہ چیز ہوئی ہے، پھر پنجاب کے اندر جلسہ ہونے لگا، پھر اس کے بعد سندھ کی باری ہے، تو آپ نے سندھ کے اندر پہلے سے لوگوں کو ڈرانے کے لیے یہ حرکات اور سکنات جو ہیں وہ آپ نے کرنا شروع کر دی ہیں۔ تاہم ان چیزوں کا اثر کس حد تک لوگوں کے اوپر پڑنا ہے، یہ بات بڑی اہم ہے۔ ظلم جب بڑھتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ مٹ جایا کرتا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو اور چیزیں بھی بیان کریں گے، بڑی اہم ہیں، اس کو ضرور دیکھیے گا۔ اب بلاول صاحب کی بڑی انوکھی منطق ہے، اور بڑے عرصے کے بعد اس دن میں نے لکھا تھا کہ آئین شکن بھٹو صاحب نے آئین دیا ہے، لیکن ان کی پارٹی جو ہے وہ آئین شکن ہے۔ یہ میں آج بھی کہتا ہوں، لیکن اب بلاول صاحب کہتے ہیں پہلے تو کچے کے ڈاکوں کے بارے میں سنا تھا، اب کہتے ہیں یہ کچا مسودہ تھا، یہ کچی آئینی ترمیم تھی۔ اب دیکھیں نا، بلی کے خواب میں چھیچڑے، اور جب آپ کے اندر سچ کا ساتھ دینے کی حیثیت نہ ہو، آپ جمہوریت کا ساتھ نہ دیں، آپ کسی کے علمبردار اور ٹاؤٹ بن جائیں، اور پھر آپ اس کام کو کرنا بھی چاہیں اور نہ بھی کرنا چاہیں، کریں تو عوام نہیں چھوڑتے، نہ کریں تو اسٹیبلشمنٹ نہیں چھوڑتی، بیچ میں بھنور میں آپ پھنس چکے ہیں۔ مولانا صاحب کو آپ راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مولانا صاحب تو اپنی تباہی نہیں کروائیں گے، تو اب جو ہیں وہ انگور کھٹے کے مصداق بلاول صاحب کہتے ہیں جی کہ میڈیا میں آنے والا ڈرافٹ اصل نہیں ہے۔ حکومت کا جو ڈرافٹ تھا وہ کچا تھا، وہ ابھی پکنا ہے۔ حکومت کا ڈرافٹ کون سا تھا؟ بہت بڑا جھوٹ بول رہے ہیں، حکومت نے تو ذاتی حیثیت میں آج تک کوئی ڈرافٹ نہیں بنایا۔ پھر آپ دیکھیے کہ ہم نے ججز کی عمر بڑھانے کے بجائے گھٹانے کی بات کی ہے۔ بلاول صاحب کس دنیا میں رہتے ہیں؟ ججوں کی عمر گھٹانے سے تو نقصان ہوگا، ججوں کی عمر بڑھانے سے تو ہر ایک بیوروکریٹ کی عمر بڑھے گی، آرمی چیف کی عمر سے بڑھ جائے گی بطور آرمی چیف۔ یہ تو عمریں بڑھانے کا تو آپ کو اللہ کے بعد اختیار مل گیا تاکہ لوگوں کو روزگار مل سکے، اور کوئی شک نہیں کہ 26 اکتوبر 2024 کو چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے۔ بلاول بھٹو زرداری نے یہ آخری بات بڑی اچھی کہی ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 26 اکتوبر 2024 کو چیف جسٹس منصور علی شاہ ہی ہوں گے۔ اور یہ بلاول صاحب نے ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے ایسے کہا ہے، دیکھیے عمریں نہ بڑھیں تو یہ ریٹائرڈ ہوں گے، جتنے بیوروکریٹ، چیف آف آرمی سٹاف، ججز سمیت جو لوگ ریٹائرڈ ہوں گے، ذرا نئے لوگ وہاں پہ آئیں گے، ان کو روزگار ملے گا۔ یہ بھی آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن آپ تو لوگوں کا روزگار چھیننا چاہ رہے تھے، آپ کو باتوں کو آگے بڑھانا چاہ رہے تھے، مگر صبح کا بولا شام کو گھر واپس آ جائے تو کہتے ہیں اس کو بولا مت کہیے، اسے عقل آ گئی ہے، اسے یاد دہانی ہو گئی ہے، وہ واپس گھر میں آ گیا ہے۔ تو ہم بھی یہی کہہ کے آپ کو معاف کر دیتے ہیں کہ اب آپ کو سمجھ آ گئی کہ یہ کچے والا مسودہ تھا، کچی آئینی ترمیم تھی، تو لہٰذا جب پک جائے گی تو پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور ابھی آپ کو پکنے سے پہلے ہی سمجھ آ گئی ہے کہ آپ جسٹس منصور علی شاہ کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننا چاہتے، تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اگر یہ ہو جاتا تو یہ عمل تو جب عمر عطا بندیال تھے چیف جسٹس، یہ ان کے دور میں بھی کرنے کی کوشش ہوئی تھی، لیکن حالات سازگار نہیں تھے، جس وجہ سے آج دوبارہ یہ کوشش کی گئی۔ اور میں داد دیتا ہوں ان تمام سیاستدانوں کو، وہ چاہے بلاول صاحب کو شعور آ رہا ہے، چاہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، PTI تو ہے اس کے مخالف، تو یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ آپ لوگوں نے اپنی ہی جمہوریت کا اپنے ہی ہاتھوں سے گلا گھونٹنے کے بجائے اس کے اوپر تھوڑا صبر سے کام لیا۔ حکومت والے پریشان کیوں ہیں؟ آپ اس حکومت کے لیے مشکل ہے کہ مجھے کابینہ کے اندر سے سننے کو ملا کہ ممبرز جو ہیں وہ پریشان نظر آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے سے کیا ہونے والا ہے، سب کچھ سمجھ سے بالاطائر ہے۔ احمد میر نے کہا یہ جو MNAs ہیں، جو حکومتی وزراء ہیں، انہیں خود نہیں ہے سمجھ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، ہونے کیا جا رہا ہے، کیوں ہوگا، کیسے ہوگا۔ یہ بیچارے تو اپنی مرضی سے سو نہیں سکتے، جاگ نہیں سکتے، اٹھ نہیں سکتے، ٹوائلٹ تک نہیں جا سکتے۔ بھائی جان آپ سوسو کرنے ٹوائلٹ نہیں جا سکتے ان کی مرضی کے بغیر، تو آپ خاک ملک کے اندر جمہوریت لاؤ گے، عوامی حقوق کا تحفظ کرو گے۔ پولیس صنم کے گھر پہنچ گئی، یعنی کہ صنم جاوید کے گھر پہنچ گئی، چھاپا مارا، اور کیوں ایسے کیا؟ ابھی پھر گھر پولیس آئی تھی، میری امی نے پوچھا کیوں گرفتار کرنا ہے، میں نے کیا کیا ہے، تو اس نے تو کہتے ہیں کہ اس کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے صنم جاوید کی، تو ہم اس لیے سے اس کو گرفتار کر رہے ہیں۔ وہ بھائی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے تو وہاں ہم کو گرفتار کرو، وہ ویڈیو دیکھتے کیوں ہیں، ایسے ہوا کیوں؟ اب صنم جاوید کے گھر جا کے بار بار چھاپے مارو گے، یہ تو اچھی بات نہیں ہے، یہ تو بری بات ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔